अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज इतवार का दिन है। उम्मीद करते हैं कि आज का दिन बहुत अच्छी अच्छी हैपनिंग्स आपकी लाइफ में लाए। शो का आगाज़ करेंगे वही टॉप स्टोरीज़ के साथ, क्योंकि ज़ाहिर है इस वक्त जो माहौल है मुल्क में, इलेक्टोरल प्रोसेस अपने अख्ताम को हो चुका है। उसके बाद काउंटिंग का जो सिलसिला था वो भी लगभग अब देख रहे हैं कि जो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज हैं वो तो आई थिंक 4 से 5 सीट्स बाकी हैं कि जिनके आने बाकी हैं। लेकिन उसके बाद भी हम देखते हैं कि अब एक डेडलॉक सा दिखाई देता है बिटवीन ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज। स्पेशली हम देखते हैं कि जहां आज़ाद उम्मीदवार एक बड़ी तादाद में मौजूद हैं, मैंडेट अवाम ने दिया है उनको। उसके बाद जो फर्स्ट लार्जेस्ट पार्टी है PMLN, उसके पास भी लगभग 77 सीटें हैं इस वक्त, क्योंकि ज़ाहिर है 4 आज़ाद उम्मीदवार शामिल हो चुके हैं, 73 सीटें ऑलरेडी थीं। ये भी एक नंबर जो है वो बड़ा बनता जा रहा है। और उसके बाद अगर बात करें सेकंड लार्जेस्ट पार्टी जिसके कोर्ट पे कहा जा रहा है कि जी अब बॉल है, क्योंकि ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी जिनके पास लगभग 54 से 55 सीट्स हैं। तो ये एक डेडलॉक की सिचुएशन इसलिए भी है कि डायलॉग का जो प्रोसेस है वो तो शुरू हो चुका है बिटवीन ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज़ के, कौन हुकूमत बनाएगा और कौन नहीं बनाएगा, किसकी क्या डिमांड्स हैं। कल एक और भी जो खबर है वो आती है कि आसिफ जरदारी साहब की तरफ से भी कुछ डिमांड्स रखी गई हैं PMLN की तरफ। और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का भी कहना था कि जब तक हतमी नताइज नहीं आ जाते मेरा ख्याल जो डायलॉग प्रोसेस शुरू नहीं होगा। MKM का वक्त दूसरी जानिब हमने देखा कि वो भी पहुंच चुका है। नवाज शरीफ साहब से मुलाकात एक्सपेक्टेड है कि आज होने जा रही है। तो यकीनन जो बहुत क्रूशल डिसीजंस लेने हैं वो आज और कल का जो दिन है वो बहुत क्रूशल साबित होगा। दूसरी तरफ हम देखें जी, जो जमहूरी कुव्वतों की नुमाइंदगी मुत्तहिदा हुकूमत का मकसद बेहतर तरीके से पेश करेगी, ऐसा कहना था आर्मी चीफ साहब का। उन्होंने भी इशारा दिया है कि जो मुत्तहिदा गवर्नमेंट है, क्योंकि ज़ाहिर है मुल्क की जो सियासी जमातें जिन्होंने मैंडेट लिया है, आई थिंक उनको मिल बैठने की ज़रूरत है। और इसका इशारा नवाज शरीफ साहब ने भी किया कि हम मिल बैठने को तैयार हैं। और उन्होंने अपनी जो पहली स्पीच थी आफ्टर द इलेक्टोरल प्रोसेस, उन्होंने कहा कि हम मिल बैठेंगे। और ये दौर इस वक्त इस चीज़ का है कि कोई इंतकामी सियासत ना की जाए, बल्कि मुल्क को पहले रखा जाए और मुल्क के बारे में सोचा जाए। हमारे साथ मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, उनसे डिस्कस कर लेते हैं। हमीद सुमरो साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं। हमीद साहब, वेलकम टू द शो। आपके साथ तशरीफ़ फरमाएं आबिद हुसैन साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं सब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। शिराज दहरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे रिपोर्टर हैं और तशरीफ़ लाए हैं स्पेशली टू जॉइन द शो। शिराज साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं हमीद साहब आपसे शुरू करता हूँ, फिर मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की तरफ आऊँगा। हमीद साहब, पीपल्स पार्टी की तरफ से कुछ अहम नुकात हैं जिन पे गौर व फिक्र किया जा रहा है, क्योंकि जरदारी साहब की दरीना ख्वाहिश है, बार बार वो कह भी चुके हैं कि बिलावल भुट्टो को अपनी ज़िंदगी अपनी हयात में वो देखना चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर बने। ये जायज़ ख्वाहिश भी कब मानी जा सकती है? क्योंकि ज़ाहिर है एक बाप की हैसियत से देखा जाए तो वो अपनी औलाद के लिए सब कुछ सोचता है। लेकिन यहाँ पे अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को देखें तो कॉम्पिटेंसी तो है, क्योंकि हमने उनको पिछले टेन्योर में देखा PDM में, जिस तरह उन्होंने फॉरेन मिनिस्ट्री का चार्ज संभाला और फिर उसके बाद पाकिस्तान का जो नाम था वो तमाम तर ममालिक में बायलैटरल टाइज के लिए बड़ा अहम साबित हुआ। क्या कहेंगे इस हवाले से? इस हवाले से मैं यही कहूँगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी एक नौजवान पाकिस्तान के सियासतदान हैं और उनकी तरबियत शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जो पाकिस्तान की एक बड़ी शख्सियत थी, बड़ा दिमाग थी, 2 मरतबा प्राइम मिनिस्टर रहीं, तो मोहतरमा ने उनकी तरबियत की हुई है। और हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी इन फ्यूचर जो है वो पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर कर सके। वो यकीनन इसका वो इरादा भी करते रहे। एक और चीज़ जो मैं इस हवाले से कहूँगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो इलेक्शन मुहिम चलाई, तमाम तर पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं उनमें सबसे बेहतरीन और मौसर जो इलेक्शन मुहिम नज़र आई, जो पूरा पाकिस्तान सबसे बड़े पैमाने पे भी वो गए, उन्होंने अपनी पार्टी का मैसेज दिया। अब उनकी वहाँ पे कितना स्टेक था नहीं था ये अलग मसला है, लेकिन पीपल्स पार्टी के पुराने वर्कर्स, पीपल्स पार्टी के चाहने वाले लोगों को उन्होंने एक मरतबा फिर जो है वो जिंदा किया। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी। उसके अलावा एक और जो अच्छा मैसेज उन्होंने दिया, क्योंकि एक पीपल्स पार्टी के लिए कुछ अरसे से ये कहा जा रहा था कि वो भाई एक सूबे तक महदूद है, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी ने NA 127 लाहौर से जो इंतखाबात में हिस्सा लिया, ये एक तरह का मैसेज भी था कि वो किसी इलाके तक महदूद नहीं है, बल्कि ये एक अच्छी चीज़ थी। हमारी तो ख्वाहिश थी कि जैसे मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने NA 242 से नॉमिनेशन दिए थे, तो तवक्को सबको यही थी, अच्छी एक अच्छा स्लोगन था नून लीग का कि वो सिंध में भी अपना स्टेक रखते हैं। और यकीनन अगर वो वहाँ पर होते तो हो सकता था नतीजा उनके हक में भी आ सकता था। सही। लेकिन ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने फिर भी हिम्मत करी कि लाहौर में, जहाँ पर उनका इतना वो नहीं था, लेकिन फिर भी वहाँ वो, अब हार हुई शिकस्त ये तो होती रहती है, ये तो सियासत का हिस्सा है। बिल्कुल। लेकिन वो मुल्क के लिए कुछ करना चाहते हैं और
کے علاوہ ایک اور چیز جو اس کے پیچھے اس کے ظاہر ہے اس کے بیک پہ جو ہے اس کے والد صاحب کھڑے ہیں، اور آصف علی زرداری کی سیاست جو ہے وہ آپ اگر اس کا موازنہ کریں گے تو قربانیوں کے ساتھ ساتھ بہترین پریزیڈنسی کے 5 سال وہ ان کے کریڈٹ میں جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سیاسی لحاظ سے پاکستان کی وہ واحد شخصیت ہیں جو خان صاحب کے لیے بھی کبھی ہم نے کوئی ایسا جملہ ان کے منہ سے نہیں سنا، حالانکہ سب سے بڑے سیاسی مخالف ان کے رہے ہیں، مفاہمت کی سیاست کے، لیکن ان کی سزاؤں پر بھی انہوں نے جو رد عمل دیا وہ ایک پازیٹیو قسم کا تھا کہ بھائی میں خوش نہیں ہوں ان چیزوں سے، یہ جو ہو رہا ہے وہ تو چلے وہ عدالتی معاملات ہیں جو بھی ہیں، صحیح ہوا غلط ہوا اس کی بات تو نہیں کرنی، لیکن سیدھی بات ہے کہ انہوں نے اس پر بھی ایک افسوس کا اظہار کیا۔ تو آصف علی زرداری ایک فلیکسیبل بندہ ہے، وہ سوچ، وہ شخص، اس کا تجربہ وہ بلاول کے پیچھے یقیناً کھڑا ہے، اور وہ ابھی جو اس وقت جوڑ توڑ کی سیاست ہو رہی ہے اس میں بھی آصف علی زرداری کا کردار ایک اہم کردار بنتا ہے۔ وہ کنگ میکر ہیں، وہ بادشاہ گر ہیں، بادشاہ بناتے بھی ہیں اور حکومتیں گراتے بھی ہیں۔ صحیح، بالکل یہ بڑی اہم بات کی آپ نے۔ میں عابد صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں کیونکہ ظاہر ہے جس طرح حمید صاحب بھی ذکر کر رہے ہیں، اگر ہم پیپلز پارٹی کے بعد ایم کیو ایم کی طرف آتے ہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ہر جو پرومیننٹ گورنمنٹ رہی ہے اس میں ایم کیو ایم کا حصہ رہا ہے کہیں نہ کہیں، ماضی میں بھی چلے جائیں تو پی ٹی آئی گورنمنٹ کی فارمیشن میں بھی اہم کردار تھا، اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں پی ڈی ایم کے ساتھ بھی رہے، اور یہ ایک بہت بڑا اہم حصہ رہا ہے ایم کیو ایم کا۔ اگر کراچی کی عوام نے ایم کیو ایم کو مینڈیٹ دیا ہے، لگ بھگ 17 کے قریب سیٹیں وہ جیت چکے ہیں یہاں سے، آپ کو لگتا ہے کہ ان کی اب کچھ ڈیمانڈز ہیں جو کہ وہ کرنا چاہ رہے ہیں، جو کہ خالد مقبول صدیقی صاحب نے مینشن کیا، فیصل صاحب کی طرف سے بھی آئی، لیکن ہم نے دیکھا کہ اس طرح کی باتیں کی گئیں کہ ہمیں بے شک وزارت نہ دیں لیکن ہم آئینی ترمیم چاہتے ہیں، کچھ اور دیگر جو تحفظات ہیں ان کا اظہار کیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹائم درست ہے اس طرح کے مطالبات کے لیے؟ کیونکہ ظاہر ہے اس وقت جو معاشی چیلنج اور جس طرح کلیکٹیولی پاکستان مشکل صورتحال میں، اس میں تو سب کو سر جوڑ کے بیٹھ جانا چاہیے۔ جی شکریہ عمر صاحب۔ دیکھیے ایم کیو ایم کا یہ پہلے سے بھی رہا ہے کہ کچھ وہ آئینی ترامیم کے لیے پچھلے دوروں بھی بہت کہتے رہے ہیں، لیکن عام طور پہ یہ ہوا ہے کہ ان کی جو مین جو مطالبات تھے وہ ابھی تک پورے نہیں ہوئے تھے۔ تو ظاہر ہے جب وہ گورنمنٹ کی جب فارمیشن ہو رہی ہوتی ہے تو کوئی بھی پارٹی ہو وہ اپنی ڈیمانڈز تو سامنے رکھتی ہے، ہوتی ہے اور ایجنڈا بھی ہوتا ہے، ظاہر ہے کہ بھئی ہمیں اپنے لوگوں میں جانا ہے تو ہم کچھ اس کو ایک اچھا وہ لے کر جائیں میسج۔ تو میرے خیال سے ان کا مطالبہ اپنی جگہ صحیح ہے، اور کراچی چونکہ پاکستان کا ایک سب جانتے ہیں کہ ایک بہت اہم شہر ہے، بہت بڑا ہب ہے، اور یہاں سے بزنس بھی ہے اور یہاں سے آمدنی بھی ہے، سب کچھ ہے، تو کراچی کو نظر انداز جو کیا جاتا رہا ہے ماضی میں بھی، تو یہ اچھا موقع ہوتا ہے کہ اگر کراچی کی نمائندگی کسی بھی پارٹی کے پاس ہو، دیکھیں چاہے ایم کیو ایم ہو یا کوئی اور بھی اگر جیت کر آئے تو یہ اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اس کے لیے بات کرے، اور مرکز میں ظاہر ہے جب وہ جا رہے ہیں تو مرکز میں جو بھی پالیسی بنتی ہے اس کے لیے ان کا کہنا ایک وجہ ہے، میں سمجھتا ہوں۔ اور صرف یہی نہیں کہ جو انہوں نے ایک نکاتی ایجنڈا پیش کیا ہے آئینی ترمیم کا جو بھی وہ چاہتے ہیں، اس کے علاوہ بھی اگر وہ کراچی کے لیے یا حیدرآباد کے لیے جہاں سے بھی وہ لوگ جیتتے ہیں نمائندگی کرتے ہیں تو وہاں کے لیے مطالبات کرنا سب کا حق ہے، چاہے وہ کوئی سندھ کے نمائندے ہوں، پنجاب کے ہوں، کہیں کے بھی ہوں۔ تو لوگ اسمبلی میں جاتے کیوں ہیں؟ بیسیکلی اسی لیے جاتے ہیں کہ بھی اپنی ہم مرضی سے جو اس میں جو ایک عوام کے مفاد کے قوانین ہیں ان کو ہم پاس کروائیں اور اس کو آئین کا حصہ بنوائیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اور انہوں نے صحیح بروقت اس کو اٹھایا ہے۔ اور باقی جہاں تک پاکستان کی مشکلات کا تعلق ہے تو وہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں، ان میں سب کو بیٹھ جانا چاہیے، پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں اس کو سنبھالنے کے لیے جتنا کچھ ہو سکتا ہے وہ سب کو اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ یہ کسی ایک پارٹی کا یا کسی صرف ایک ادارے کا کام نہیں ہے، بلکہ یہ فرد واحد کا بھی ہے، ہر شخص پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک، پوائنٹ ویل ٹیکن۔ میں شراز صاحب آپ کی طرف آؤں کیونکہ آپ اس الیکشن پروسیس کو بڑا کینلی آپ نے مانیٹر کیا، آپ وہاں موجود بھی رہے، آپ نے جو آن فیلڈ ٹرینڈز تھے وہ بھی دیکھے۔ اس وقت سندھ کی سیاست کی اگر بات کر لیں، چونکہ اس کے بعد ہم پنجاب پہ بھی جائیں گے، باقی صوبوں پہ جائیں گے، سندھ کی سیاست کی اگر بات کی جائے تو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت پیپلز پارٹی ایک تو بڑی مستحکم پوزیشن میں ہے حکومت بنانے کے لیے، یہاں اگر ایم کیو ایم کی بات کی جائے تو آپ کو نہیں لگتا تھوڑی بہت رفٹس ہمیں دکھائی دی ہیں بٹوین ٹو پولیٹیکل پارٹیز، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی، اور یہ ایک مشکل ٹرینڈ اب بن کے سامنے آ سکتا ہے کہ کراچی چلا گیا ہے ایم کیو ایم کے پاس میجورٹی، اور اس کے بعد اگر سندھ کی بات کی جائے وہاں پیپلز پارٹی حکومت بنائے گی، تو یہ کس طرح چلے گا؟ جو آنے والا چند ماہ ہیں وہ آپ کو کروشل دکھائی دیتے ہیں؟ جی بالکل نظر آ رہا ہے یہ، اور میں سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ جو پیپلز پارٹی کا ہولڈ ہے یہاں پہ، یا آپ ایم کیو ایم کی بات کرتے ہیں، تو پیپلز پارٹی نے آلموسٹ ایسے سمجھیں کہ رورل سندھ سے جو ہے وہ کلین سویپ کیا ہے پورا یہاں پہ، تو سیٹیں ان کی بڑی ہیں، ہولڈ ان کا بڑا ہے، اور اگر ہم ووٹس کی بات کریں، تعداد کی،
तो बड़ी बड़ी भारी लीड से जीते हैं। जी कहीं 50,000 का फर्क है, कहीं 60,000 का फर्क है। तो मैंडेट तो एक भारी पीपल्स पार्टी सर, को लाख मिला लाख है। वोट्स का भी फर्क दिखाई एक दिया। लाख का भी जी, फर्क जी, पड़ा है। बिल्कुल। तो बिल्कुल है, लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने रिवाइवल किया है। पिछले बार उनकी सीट्स कम थी, अब हैदराबाद से भी वो ले आए हैं, कराची से भी सीट्स उनको मिली हैं। तो ये अब कोलिशन बन जाएगा। मुझे जो लग रहा है, क्योंकि जो पिछला एक्सपीरियंस रहा है जी। यहाँ पे, वो अच्छा नहीं रहा, और जो इस वक्त हालात हैं मुल्क के, और जो खास करके पॉलिटिकल यहाँ पे जो सिनेरियो बन गया है, तो इसमें अब इनको चलना पड़ेगा साथ में, क्योंकि अदरवाइज़ दूसरी कोई ऐसी हमें रास्ता नज़र नहीं आ रहा है कि जिसमें ये अपोजिशन में चले जाएं। क्योंकि जब भी ये लोग साथ बैठते हैं तो ये कराची भी जो है मजबूत होता है, हैदराबाद भी मजबूत होता है, सिंध की जो इंटीरियर की जो बाकी हैं वहाँ पे भी अच्छा सिस्टम चलता है। और सियासत में है ही है। क्यों दूसरी बात ये कि जो हमीद साहब ने बात की कि आसिफ अली जरदारी साहब हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, तो वो एक जो कैंपेन होती है, वो कैंपेन एक अलग चीज़ होती है, जो जलसों में कहा जाता है बाद में, जब वो आ जाते हैं इक़्तिदार में, जब वो जीत के बाहर आ गए हैं, तो अब एक नया ट्रेंड बनेगा। तो अब मिल बैठकर ये बात करेंगे तो मेरे ख्याल से कि ज़्यादा ये अच्छी तरीके से जो है सियासत भी होगी और सूबे की भी तरक्की होगी, और ये चल जाएगा जो हमें लग रहा है। क्योंकि पिछला जो एक्सपीरियंस रहा वो अच्छा नहीं रहा था। तो इस बार ये कोशिश कर रहे हैं कि मिल के बैठ के चलें और सूबे के लिए जो है, मुल्क के लिए वो अच्छा करें। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मैं हमीद साहब आपकी तरफ आऊँगा। जिस तरह शिराज साहब भी कह रहे थे मुल्क के लिए अच्छा, ये एक बड़ा जुमला है जो कि आई थिंक हर पाकिस्तानी को सबसे पहले रखना चाहिए कि मुल्क की अच्छाई सबसे अवलीन तरजीह होनी चाहिए। जिस तरह मुल्क जिस सिचुएशन में है, इंडिविजुअल हैसियत से भी आबिद साहब यही जिक्र कर रहे थे कि सिर्फ हुकूमतों पर या इदारों पर ये जिम्मेदारी आयद नहीं होती, फ़र्द वाहिद पर भी जिम्मेदारी आयद होती है कि उस चीज़ को रियलाइज़ करे। अब अगर बात की जाए आम इंतखाबात 2024 की, तो हमने देखा कि एक ट्रेंड, आज़ाद उम्मीदवारों को बहुत ज़्यादा मैंडेट मिला है, नो डाउट, ये तो कोई दो राय नहीं है इसमें। लेकिन एक ट्रेंड ये भी देखा गया, जो इलेक्टेबल्स की सियासत थी वो थोड़ी कम दिखाई दी है हमें इन इंतखाबात में। इसकी क्या वजह है? कुछ हल्कों में हमने देखा कि आज़ाद वर्सेस आज़ाद भी थे, लेकिन वहाँ भी ज़्यादातर जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स पीटीआई बैक थे वो जीते हैं। क्या कहेंगे? इसकी जो वजह है वो है अवेयरनेस। देखिए, अब पहले वाला माहौल नहीं रहा। हम 2024 में जो है इस वक्त मौजूद हैं जी। और 2024 के ट्रेंड्स आप देखिए, यहाँ पर सोशल मीडिया की कितनी एक्टिव पोजीशन है इस वक्त आपके मुआशरे में, आप उसको भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते। उसके अलावा अब पहले तो होता था आम आदमी जो है अखबारात का मोहताज होता था, एक सनद होती थी कि भाई अखबार में फलां खबर लगी है तो वो उसको लोग, अब तो 2 मिनट के अंदर आप अपलोड कर दे चीज, कोई भी चीज। लेकिन सर इसका नुकसान भी तो हुआ है कहीं ना कहीं, परफॉर्मेंस जो है ना, जो मिस इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ज्यादा फैलना शुरू हो गई है। मिस इन्फॉर्मेशन यकीनन आज भी सोशल मीडिया की वो क्रेडिबिलिटी नहीं है जो होनी चाहिए थी। दुनिया के अंदर थोड़ी बहुत है बिल्कुल है। हमारे यहाँ तो इन टूल्स को असल में नेगेटिव मकासद के लिए जो यूज किया गया बिल्कुल। उसकी वजह से इसकी साख मुतासर हुई है। सही। और अब रही बात जो है वो इलेक्टेबल्स के हारने की, तो यकीनन उनको अब सोचना चाहिए कि अब ये नस्ल जो है वो जवान हो चुकी है। हर इलेक्शन में हमारे लाखों नौजवान वोटर्स हैं जो इन होते हैं। बिल्कुल। और कुछ लाखों लोग होते हैं जो दुनिया से पर्दा फरमा जाते हैं। तो ये इस तरह की ये चीज़ें, ये हमें हक़ाइक़ को तस्लीम करना पड़ेगा और इन लोगों को अपने रवैयों पे, अपनी कारकर्दगी पे, अपनी ख़ानदानी पोजीशन पे, जो उनके इलाकों के अंदर उनके ख़ानदान की पोजीशन है, उस पर भी गौर करना चाहिए कि उनके ख़ानदान ने, उनके किरदार ने, उनके सियासी स्टेटस ने उनके इलाके के लोगों को कितना फ़ायदा पहुँचाया। यकीनन नहीं मिला होगा तो उसी की वजह से ही किसी नौजवान को या किसी और शख्स को या रिवायती सियासत से हटकर किसी को लोगों ने वोट दिया है। तो ये एक चीज़ है। बाकी रही बात आज़ाद उम्मीदवारों की, तो आज़ाद उम्मीदवार अब जो है उनके लिए भी एक आजमाइश का वक्त है। मैं चाहता हूँ, या मेरी एक ज़ाती दिली ख्वाहिश यही है कि इस मुल्क को मसाइल से निकालने के लिए सबको मिल बैठ कर सही इकोनॉमी की बेहतरी के लिए, जो इख्तिलाफात है वो पीछे छोड़ने होंगे, सियासी पॉलिटिकल कल्चर की तब्दीली के लिए, लोगों को रिलीफ देने के लिए, इन सबको 1-2 एजेंडे पे बैठना पड़ेगा। अब हम वो रिवायती सियासत, वो रसाकशी, खिंचाव, मेरे ख्याल में जिंदाबाद मुर्दाबाद से थोड़ा सा 5 साल के लिए हमें बाहर निकलना पड़ेगा, तब जाके हम एक बेहतर पोजीशन में आ सकेंगे। दुनिया के अंदर पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, दुश्मनों की फैलाई हुई प्रोपेगेंडा को ख़त्म करने के लिए, मईशत की बहाली के लिए हम सबको मिल बैठ कर काम करना पड़ेगा। और सुपर सलार का जो स्टेटमेंट मैंने पढ़ा है उस पर उन्होंने ये बड़ी अच्छी ख्वाहिश का इज़हार किया है कि एक मुश्तरका हुकूमत होनी चाहिए
सबको जिसकी जो तवानाई जिसके अंदर मौजूद है, जिस फील्ड में एक्सपर्टी रखता है जी उसको उस एक्सपर्टी को मुल्क के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। और आने वाली हुकूमत को भी ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि वो इन तमाम तर महाजों पे किस तरह फॉरेन अफेयर्स के महाज हैं, मईशत की बहाली है, सिक्योरिटी के कंसर्न्स हैं। जी हमारे पड़ोसी ममालिक आज भी हमारे अच्छे दोस्त नहीं बन सके हैं। जी बिल्कुल। अब उसके पीछे क्या आलमी कुव्वतों की साजिशें हैं, क्या हैं, इस्लामी फोबिया है, मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं। हम उसमें भी जो है उसको उस तनाजुर में भी इन चीज़ों को देख सकते हैं। लेकिन असल चीज़ है कि मुल्क के लिए अब कुछ करने की ज़रूरत है। इलेक्शन अब इलेक्शन हो गया, अब हमें मिल बैठ के सही जो है वो चीज़ों को बेहतर करना चाहिए। बिल्कुल ठीक हमीद भाई, पॉइंट वेल टेकन। अच्छा आबिद साहब, पंजाब की सियासत को थोड़ा सा डिस्कस कर लें, क्योंकि ज़ाहिर है नून लीग की तरफ से हमने देखा कि पीपल्स पार्टी कदर मुस्तहकम पोजीशन में दिखाई देती है, मगर नून लीग की जो अनसर्टिनिटी है वो उनके हलकों में भी ज़्यादा नुमाया है। हमने देखा बहुत बड़े बड़े जो सियासतदान थे, बड़े प्रोमिनेंट अपने अपने हलकों से, जो काफ़ी सालों से वहाँ से जीत रहे थे, वो हार गए हैं। राना सनाउल्लाह साहब का हार जाना, खुर्रम दस्तगीर साहब का हार जाना, फिर उसके बाद नवाज शरीफ साहब मानसेरा से हार जाते हैं। एक बहुत बड़ा पब्लिक फिगर, एक बहुत बड़ा कायद है एक पॉलिटिकल पार्टी का। यकीनन ये जो अपसेट्स हैं, आपको नहीं लगता कि अब थोड़ी गौर व फिक्र करने की भी ज़रूरत है? क्योंकि इन वजूहात को समझना होगा कि अगर ये इतनी बड़े बड़े सियासतदान हार जाते हैं तो जो हमारी आने वाला सेटअप है उसमें तो इनका नाम नहीं होगा, असम्बली का हिस्सा नहीं होंगे ये। तो ये इस पर भी गौर व फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है कि इसकी वजूहात क्या हैं और उन वजूहात पर काम किया जाए? देखिए, इसमें जो बुनियादी वजह, जैसे हमीद सुमर साहब ने भी इशारा किया कि जो नई नस्ल अब सामने आ रही है और जो सोशल मीडिया का दौर है, अच्छा या बुरा ज़ाहिर है वक्त के साथ साथ वो भी मैच्योर हो जाएगा। तो असल चीज़ ये थी कि कुछ लोगों ने डिलीवर गालिबन नहीं किया, और डिलीवर ना करने से कुछ लोग जो है वो मंजर से ज़ाहिर है वो हट जाते हैं और लोग उनको पसंद नहीं करते। हम अगर इस फैक्टर को माइनस कर भी दें, तब भी जो नई नस्ल है, जो नए वोटर्स शामिल हुए हैं, वो भी एक तब्दीली चाहते हैं चेहरों से। तो अब ये जो सियासतदान हैं पुराने और जो सियासी पार्टियां हैं, हमारी बड़ी पुरानी मेच्योर सियासी पार्टियां हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, ज़ाहिर है इतनी दफ़ा इक़्तिदार में रहें, इनको भी ये चाहिए कि ये अपने पार्टी के अंदर साथ साथ नए चेहरे मुतारिफ कराते रहें और वो उनके साथ ट्रेंड होते रहें, और ट्रेंड होने के बाद पुराने लोगों को एज ए एक्सपर्ट रखें उनको। लेकिन सर एक मैं यहाँ मेरा सवाल है, मैं थोड़ा सा आपसे पूछना चाहूँगा कि यू आर द एक्सपर्ट हियर। जब आप बात करते हैं डिलीवरी की या डिलीवरेंस की, क्योंकि हमने देखा कि तो नून लीग के क्रेडिट पे तो बहुत सारी चीज़ें हैं ऑलरेडी, चाहे वो वफाकी लेवल पे हों, पंजाब की सतह पे हों, सूबाई लेवल पे हों। जो पीटीआई बैक्ड सियासतदान जीते हैं या उनके जो कैंडिडेट जीते हैं, जो इंडिपेंडेंट आज़ाद उम्मीदवार हैं, अगर माजी के 2018 के बाद देख लें तो कोई ख़ास हमें ना कोई प्रोजेक्ट दिखाई देता है, ना कोई हमें वादा पूरा होता दिखाई देता है। फिर ये जो नौजवान नस्ल है, इसका इतना ट्रस्ट डेवलप हो जाना इस नैरेटिव के पीछे, उसके बाद हमने देखा कि इन्फ्लेशन कहाँ पहुँच गई। खान साहब $99 से 180 पे ले जाते हैं, उसके बाद जो जाते जाते IMF को भी नाराज़ कर जाते हैं। ये सारी चीज़ें भी यूथ क्यों रियलाइज़ नहीं कर पा रही? सर देखिए, ट्रेंड्स होते हैं असल में जी। इलेक्शन में ये चीज़ बहुत काउंट करती है कि ट्रेंड क्या चल रहा है, और ये माजी में भी होता रहा है कि जो पुराने लोग थे वो हारते थे, बड़े बड़े जो लोग हार जाते थे और ये अपसेट आते रहे। जी। लेकिन अब जब ये अपसेट आते हैं तो ज़्यादा पॉपुलर हो जाते हैं। उसकी वजह वही है कि सोशल मीडिया बहुत आम है। तो ये जो ट्रेंड होते हैं, ये अब ट्रेंड ने एक नई शक्ल अख्तियार कर ली है, वो एक इलेक्ट्रॉनिक सूरत में ट्रेंड सामने आ गए हैं, हैशटैग चलते हैं और सारी चीज़ें होती हैं। तो उस ट्रेंड की वजह से एक पूरा रुझान चेंज हो जाता है। और आप अगर अपने जो आपकी पहले एक ओपिनियन होता है लोगों के सामने, उसमें अगर आपने कोई एक नयापन नहीं रखा यूथ के लिए, तो फिर यूथ जो है वो कहती है कि नहीं, हम अब इस ट्रेंड के साथ चलना चाहते हैं। ठीक है। तो असल मसला ये है कि हमें कुछ यूथ को नया देना है और उनके लिए कोई ऐसी चीज़ों को अपने दौर में अनाउंस कर देना चाहिए और उस पर इम्प्लीमेंट करना चाहिए कि वो आपके लिए देर पा साबित हो, अगर आप सियासत में रहना चाहते हैं। जी। अगर आप सियासत में रहकर एक रिवायती सियासत करेंगे तो फिर ये चीज़ें अभी आगे बढ़ेंगी, क्योंकि अब वो दौर ज़रा चेंज हो गया है। राइट जी, बिल्कुल ठीक, पॉइंट वेल टेकन। शिराज साहब, मैं अगर बात करूं, अब चूंकि फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट पे आ जाते हैं थोड़ा सा, चूंकि एक डेडलॉक दिखाई देता है हमें, चाहे वो बड़ा फ्रेंडली डेडलॉक हो या फिर, क्योंकि ज़रा जिस तरह जरदारी साहब हमने देखा कि सियासत करते हैं, कभी कोई रिजिड रवैया नहीं अपनाया जाता, मुफाहमत की सियासत की बात करते हैं, माफ़ करने की बात करते हैं, दरगुजर करने की बात करते हैं। और हमने माजी में ये भी देखा कि जिस तरह शहबाज शरीफ साहब को PDM गवर्नमेंट में उन्होंने बाकायदा कहा कि हम पूरी सपोर्ट है प्राइम मिनिस्टर की कैंडिडेटशिप के लिए शहबाज शरीफ साहब, और उन्होंने 16 माह बड़े बखूबी अंदाज से निभाए। अब आपको लगता है कि उनका ये मौक़िफ़ सामने रख देना कि बिलावल भुट्टो जरदारी
پرائم منسٹر ہوں گے تو بات چیت آگے بڑھ سکتی ہے، کیونکہ ظاہر ان کی خواہش ہے کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ پرائم منسٹر بنے. لیکن نون لیگ اس چیز پہ رضامند ہوتی دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ کیونکہ ظاہر ہے وہاں بڑے بڑے چہرے ہیں جو کہ اس منصب کو سنبھالنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا، ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو آصف زرداری صاحب کی خواہش تو ہو سکتی ہے. جی بلاول صاحب کے پاس تجربہ بھی بہت ہے، ابھی خاص کر ریسنٹلی پی ڈی ایم کا بالکل، وہ فارن منسٹر رہے، جی اس میں بھی انہوں نے اچھا پرفارم کیا. لیکن ایک طرف میاں صاحب ہیں، ان کا زیادہ ایکسپیرینس بھی ہے، اور اگر آپ اس کو تین بار وزیر اعظم بھی رہے جی ہیں، اور اگر آپ ان کو سیٹس کے حوالے سے دیکھیں تو پہلا حق ان کا ہے. صحیح. کیونکہ پی ایم ایل این میجورٹی میں پورے پاکستان سے سیٹیں لے کے آئی ہے. جی. اور وہ زیادہ اگر فلیکسیبل آصف زرداری صاحب جتنے ہیں، میاں صاحب بھی ہیں اتنے. میاں صاحب کو اگر دیکھا جائے آپ تو انہوں نے پچھلے اگر آپ 13 سے 18 تک کا لگائیں تو بڑا سینسٹیو طریقے سے حکومت ہوئی ہے. جو 13 سے 17 18 تک چلی تھی اس میں پیپلز پارٹی سندھ میں تھی، وہاں پہ پنجاب میں وہ تھی. تو میاں صاحب کے حساب سے اور اپنا آصف زرداری صاحب کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو وہ زیادہ سوٹ کرتا ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وزیر اعظم بننے کے زیادہ جو ہیں وہ اہل ہیں. اب کیونکہ اب توڑ جوڑ چل رہا ہے اور سب کی خواہش ہے کہ ہمارے آگے ہیں، لیکن ہمیں جو لگ رہا ہے تو اس میں بلاول صاحب نے اسٹینڈ تو سب نے لیے تھے کیمپین میں کہ ہم ایسا کر دیں گے، ایسا کریں گے، لیکن اب کچھ ڈیلیور کرنا ہے. اب وہ باتیں ساری کیمپین کی چلی گئی، اب ڈیلیور کرنا ہے، اب ڈیلیور مل جل کے کرنا ہے. آئی تھنک وہی سیاسی جماعت پاپولر رہ سکتی ہے کہ جو امپلیمنٹیشن پہ زیادہ کام کرے گی، زیادہ کام جو وعدے کی پورے کرنے کا ٹائم آ چکا ہے. جی بالکل، کیونکہ ہم نے جو فلڈ میں دیکھا، ہم نے فلڈ میں بڑا دیکھا کہ جو پاکستان میں جو فلڈ آیا 2022 میں، ہم نے پورا تقریباً 7 ماہ اس پہ ہم نے رپورٹنگ کی، فیلڈ رپورٹنگ کی، تو وہ پی ڈی ایم کا دور ہی تھا. تو بڑا مشکل وقت تھا ہمارا پاکستان کے لیے، سندھ کے عوام کے لیے، کے پی کے لیے، بلوچستان کے لیے. تو اس میں ہم نے دیکھا کہ ایک ورکنگ ریلیشن شپ بہت اچھا تھا. تو وہ پوری دنیا نے دیکھا بھی صحیح، بلکہ مشکل حالات، معاشی حالات بھی بہت مشکل تھے ہمارے. انفلیشن بہت زیادہ تھا، انسٹیبلٹی تھی سیاست میں، کافی جو اتار چڑھاؤ تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ڈیلیور ہوئی چیزیں، کافی چیزیں نکل گئی آگے. تو اس وقت جو سیاسی صورتحال ہے اور جو ملک کی معاشی صورتحال ہے اس میں ہمیں اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے. تو اس میں یہ ضروری ہے کہ مل جل کے بیٹھ کے چلیں اور ایک چیز پہ طے پائیں. ظاہر اس میں کچھ ٹائم تو لگے گا، کیونکہ اب 2-3 دن میں یہ معاملات سارے جو ہیں 2 دن کے اندر سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے کہ کیا ٹائم بھی کم ہے. ہاں، کیونکہ اگر آپ اس کو سائنٹیفکلی دیکھیں تو آزاد امیدواروں کی جو بڑی تعداد ہے وہ ابھی تک طے نہیں کر پائی کہ ہم کس طرف جائیں. ایگزیکٹلی. لیکن ان کو جانا ہے. شکوک و شبہات تو اندر بھی بہت زیادہ ہیں. ہاں، لیکن کیونکہ اب جو حمید صاحب نے بات کی کہ نوجوان جو زیادہ آج کل ٹرینڈ چل رہا ہے اور سب چاہتے ہیں کہ ڈیلیور ہو، تو ہر کوئی اب باشعور ہو گیا ہے. تو پہلے اتنا زیادہ ٹرینڈ نہیں تھا کہ ہر کسی کو پتا ہو ہر چیز کا. تو نوجوان اب زیادہ آگے ہیں، ان کے لیے ایک چیزیں رکھنی چاہیے. آگے ہمیں 5 سال کا ایک ایسا معاشی پلان بنانا چاہیے جس میں جو ہے سیاست کے ساتھ ساتھ ملک کی معیشت جو ہے وہ مضبوط ہو، ایک اسٹیبلٹی آئے. اور ہمارے جو سربراہ ہیں پاک فوج کے، انہوں نے بھی جو سپہ سالار نے بھی ایک کلیئر ایک میسج دیا ہے کہ ہمیں اسٹیبلٹی کی طرف جانا چاہیے. انہوں نے بھی یہ کہا عوام نے تو اپنا سوچنا ہوگا. عوام نے مینڈیٹ دے دیا ہے اپنا، جن کو دینا تھا مل گیا ہے، اور جو چیزیں ہیں وہ سامنے ہیں. تو مجھے لگ رہا ہے ہمیں یہ یعنی کہ سب کو یہ جو ایک رائے بھی بن رہی ہے. ایک تو پہلے رائے کی جاتی تھی کہ بھائی میاں صاحب آ رہے ہیں، وزیر اعظم بن گئے ہیں، وہ اس طرح آئے ہیں، لائے گئے ہیں. دیکھیں سب چیزیں غلط ثابت ہوئی. جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ ریگنگ ہوگی، الیکشن صحیح نہیں ہوں گے، بڑے شفاف انداز سے، ہاں یہ اپنا، لیکن اس طرح سے وہ نہیں ہوئی. رزلٹ اس کے اپوز آئے ہیں. مطلب کہ الیکشن بالکل صاف شفاف ہوئے ہیں اور لوگوں کو اپنی رائے کا جو ہے اظہار کرنے کا جو ہے پورا موقع دیا گیا ہے. سر کامن ویلتھ نے کہہ دیا، فوفد نے کہہ دیا کہ پہلی بار بڑے خوبصورت انداز سے دیکھا گیا، بڑی لیول پہ نا. دیکھیں بہت 12.5 کروڑ سے زائد عوام جو ہے انہوں نے ووٹرز تھے ہمارے، 2 کروڑ سے زائد اس میں ہمارے جو صرف نوجوان ہیں. تو اتنی بڑی لارج لیول پہ الیکشنز کا ہونا، اور یہ پیس پروسیس کے تھرو پیس ہوا ہے، بالکل پیسفل ہوئے ہیں. سم ٹائم کہیں کا تو کوئی واقعات ہوئے، ادروائز بہت اچھے ہوئے ہیں. تو آئی تھنک کہ اس چیز کو اب کنٹینیو رکھنا چاہیے تاکہ یہ سب جو چیزیں ہیں وہ مل جل کر بیٹھ کر. صحیح. حمید صاحب تھوڑی سی میں بات کرنا چاہوں گا انڈیپینڈنٹ آزاد جو امیدوار جیتے ہیں، کیونکہ ذرا عوامی مینڈیٹ ہے، اس کی تمام تر پاکستانی رسپیکٹ کرتے ہیں. جو حکومتی بڑے بڑے لیڈران ہم نے دیکھا کہ جو فارمر پرائم منسٹرز بھی رہے، جس میں نواز شریف صاحب ہیں، شہباز شریف صاحب ہیں، پھر اس کے بعد زرداری صاحب، سب نے کہا کہ ہم مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں. ساتھ بیٹھنے کی ضرورت کو بھی کہا گیا کہ دیکھیں. اب آپ کو نہیں لگتا کہ یہاں جو بیرسٹر گوڈ صاحب کا ہم نے دیکھا کہ کل بھی ایک پریس کانفرنس کی گئی، اس سے پہلے پرسوں بھی ایک پریس کانفرنس کی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا جی کہ کوئی لگ بھگ 189 سیٹیں تو آلریڈی ہیں ہمارے پاس. کن بیسس پہ یہ کلیمز کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے جو جس انداز میں الیکشن ہوتے ہیں، جس طرح انداز میں مینڈیٹ ملا ہے، اس میں نو ڈاؤٹ اکثریت تو ہے ان کے پاس، لیکن
اتنی اکثریت نہیں ہے کہ یہ ایک 2/3 میجورٹی یا پھر اس طرح کی حکومت کی فارمیشن کی بات کریں؟ تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کلیمز بھی بہت زیادہ پری میچور کلیمز ہیں ابھی؟ عمر، جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا، ان کی ہر وقت یہ کوشش رہتی ہے کہ وہ جو ان کے سپورٹرز ہیں، جو ان کے لوگ ہیں یا جو ان کو چاہتے ہیں، ان کی رائے کا وہ احترام کریں اور ان کے اندر گرمی پیدا جو ہوتی ہے اس کو برقرار رکھیں۔ صحیح۔ تو یقیناً یہ ان کے جو سپورٹرز ہیں ان کے لیے ایک میسج ان کی طرف سے دیا گیا ہے کہ ہم کوشش کریں گے، ہم اس پوزیشن میں ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو پوزیشن میں تو آزاد امیدوار سب سے زیادہ جیتے ہیں، جی وہ ہو سکتے ہیں، لیکن کیونکہ وہ پولیٹیکل پارٹی کا شیپ نہیں ہے ان کو کسی نہ کسی سیاسی جماعت کو جوائن کرنا اور سیاسی جماعتیں جو موجود ہیں وہ اس وقت یہی نظر آ رہی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون ہے، تو یقیناً ان دونوں کو کسی کا سہارا لینا پڑے گا، اگر نہیں تو ان اپوزیشن میں بیٹھنا پڑے گا۔ اور اس وقت مجھے جو لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی جو سابقہ گورنمنٹ تھی، شاید وہ نئے ایک شیپ میں، نئی شکل میں شاید وہ آ جائے، صحیح، کیونکہ اس وقت ملک جو ہے نا آپ کا، وہی ایک بات میں دوبارہ کہوں گا کہ کسی بھی گیم کا کوئی متحمل نہیں ہے، کسی طرح کی کوئی سیاسی گیم، کسی طرح کی کوئی غیر مستحکم کرنے جیسی حرکتیں، کوئی جیسے کہتے ہیں کہ ملک کو جو ہے وہ نقصان پہنچانے والی جو قوتیں ہیں ان کے اشاروں پہ کچھ کرنا، تو یہ یقیناً ہمارے لیے ایک غلط ہوگا۔ اس وقت وہ حکومت شاید بنتی ہوئی مجھے نظر آ رہی ہے، اور پولیٹیکل قیادت کی یہ میچورٹی بھی ظاہر ہو رہی ہے کہ جیسے ہی نتائج کا اعلان ہوا تو اس کے بعد انہوں نے آپس میں سیاسی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ایک روابط بحال کیے، وہ روابط جو اب الیکشن کمپین میں ان کے ختم ہو چکے تھے، ایک دوسرے کے اوپر سیاسی حملے تھے، خاص طور پہ نون لیگ پیپلز پارٹی کی ہم بات کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے کہ جو پی ٹی آئی سپورٹرز آزاد امیدوار ہیں، یا بیرسٹر گوہر صاحب کا آپ نے ذکر کیا، ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ تھوڑی سی وہ اپنی محسوس کریں کہ ہم ان کے ساتھ جا سکتے ہیں، حکومت بنا سکتے ہیں، تو ممکنات جو ہیں وہ کچھ بھی ہو سکتے ہیں۔ سر لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو ایک نیریٹو بلڈ کیا گیا تھا، چاہے وہ ہم مانیں کہ وہ غلط نیریٹو تھا یا فیک نیریٹو تھا یا نہیں تھا، اس ڈیبیٹ سے باہر اگر بات کریں تو ایک نیریٹو تو یہی بلڈ کیا گیا نا کہ ہم چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، ہمیں یہ باقاعدہ ٹونٹنگ جو الفاظ ہیں یہ استعمال کیے گئے ہیں پی ٹی آئی کی قیادت کی طرف سے، ہم نے دیکھا کہ یہ کلچر بھی اسی طرح سے ڈیولپ ہوتا ہے، تو اب وہ ضمیر اجازت دے گا کہ انہی لوگوں کے ساتھ کہ جن کی تصدیق کرتے رہے یا جن کو برا بھلا کہتے رہے ان کے ساتھ ہم مل بیٹھ کے حکومت بنا لیں؟ کیا اس کی بھی پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی تاریخ آپ دیکھیں گے نا، تو میں پیپلز پارٹی نون لیگ کی تو اتنی زبردست ویڈیو کلپس بھی موجود ہوں گی، پی ٹی وی کے پاس بھی پڑی ہوں گی، کہ کیا کچھ نہیں کہا گیا، روڈوں پہ گھسیٹنے کی باتیں کی گئی، پھانسی چڑھانے کی باتیں کی گئی، پتہ نہیں کیا سے کیا ایک دوسرے کے لیے کہا گیا، لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نیریٹو جو کہ بلڈ کیا گیا تھا۔ اچھا، جس نیریٹو کی آپ بات کر رہے ہیں نا، اسی طرح کے نیریٹو خان صاحب کے آپ دیکھیں، ماشاءاللہ پی ٹی آئی کے دیکھیں تو سب سے زیادہ یو ٹرنز انہی کے ہیں۔ صحیح، تو میں کیسے مان لوں کہ انہوں نے جو اب کہا یا ماضی میں جو کہا وہ اس پہ برقرار رہیں گے؟ تو یہ جو ہے یہ چیزیں سیاست میں میرے خیال میں کوئی بھی حرف آخر نہیں ہوتا، ایک دوسرے کو ملکی سلامتی کو اب دیکھنا پڑے گا، ہمیں اپنے حالات کو دیکھنا پڑے گا، کلچر دیکھنا پڑے گا، میں نے ان چیز کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ جو ہے نا اب وہ پہلے والی نہیں رہی، آپ نیٹ پہ جاؤ تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ امریکہ میں کیا ہو رہا ہے، امریکہ کے پولیٹیکل سسٹم کے آپ اگر پوچھو تو آپ کو انٹرنیٹ بتا دے گا پولیٹیکل سسٹم ہے۔ آپ پوری دنیا کو 2 منٹ کے اندر اپنے آپ سے کمپیئر کر سکتے ہیں، اور آپ اگر خود نہیں کر سکتے تو آپ اگر ویب سائٹس کو بولیں تو وہ آپ کو کمپیریزن کر کے بتا دیں گی کہ جناب آپ کے پاس یہ ہے اور دنیا کے پاس یہ ہے۔ تو اب وہ دور نہیں رہا کہ ہم کسی کو اندھیرے میں رکھیں اور اپنے جو اس طرح کے عزائم جو ہمیں ماضی میں دیکھنے کو ملے، نیگیٹو عزائم، خاص طور پہ 9 مئی کا واقعہ، میں اس کو نہیں بھلا سکتا کبھی بھی، کیونکہ یہ ایک توہین آمیز واقعہ تھا۔ تو اس طرح کے جو واقعات تھے اس کو بھی ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے، بھلا نہیں سکتے۔ ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، ماضی کو نظر انداز کرتے ہوئے، اپنی غلطیوں کی درستگی کرتے ہوئے، اپنی چیزوں کو بہتر کرتے ہوئے آگے بڑھنا پڑے گا۔ دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، ہم ابھی بھی بہت پیچھے ہیں۔
अब उस पीछे को कवर करने के लिए यकीनन पॉलिटिकल मैच्योरिटी की ज़रूरत है, आने वाली हुकूमत को तेज़ रफ्तारी से काम करने की ज़रूरत है। जी। तो मैं यही चाहूँगा कि अल्लाह करे कि बहुत जल्द से जल्द हमारी जो सियासी क़यादत है वो अपनी मैच्योरिटी का मुजाहरा करे और जल्द से जल्द हुकूमत फॉर्म में आए। सूबाई हुकूमतों की जहाँ तक बात है तो सिंध में तो कोई मसला ही नहीं है, क्योंकि 110 क्रॉस कर रही है पीपल्स पार्टी इस वक्त मखसूस majority, नशिस्तें clear मिला majority, के जी। एक पीपल्स पार्टी का इशू। लेकिन आप अगर कंपैरिजन, आपने नून लीग और पीपल्स पार्टी का कंपैरिजन किया, तो मैं कहता हूँ कि पीपल्स पार्टी इस हवाले से 2008 को आप देखें पीपल्स पार्टी की क्या पोजीशन थी, 13 में उससे बेहतर, 18 में उससे बेहतर जी 2024 में उन्होंने मजीद मतलब सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के आए। सही। अब उनको किसी की ज़रूरत भी नहीं है। तो ये इस तरह की अब कारकर्दगी कहें कुछ भी कहें, लेकिन उन्होंने अपने लोगों को स्टेबल रखा अपने साथ। तो ये एक पॉलिटिकल क़यादत की एक मैच्योरिटी भी होती है। जबकि इससे अगर आप नून लीग का मवाजना करेंगे तो पंजाब के अंदर उनकी जो पोजीशन थी माजी की वो इस वक्त नहीं है, ना 2018 में नजर आई, ना 2024 के इंतखाबात में उनकी पॉलिटिकल मैच्योरिटी, उनके अपने लोगों के साथ जो उनकी कमिटमेंट थी, जो उनके लोगों के साथ जो उनके मामला थे। हालांकि दावा किया जाता है कि पंजाब में सबसे ज्यादा तरक्की हुई, सही, लेकिन वो तरक्की कहाँ गई, वो इलेक्शन में लोगों को क्यों नजर नहीं आई? राइट, तो बिल्कुल इन ठीक है। चीजों पर भी नून लीग की क़यादत को गौर करना होगा कि इन फ्यूचर जो है वो अपने आप को कम से कम मरकज में नहीं तो सूबे में तो स्टेबल रखें। राइट, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगर बात कर लें आज़ाद उम्मीदवार, जो कि ज़ाहिर है इस वक्त मैंडेट भी है, अब ये स्पेकुलेशंस हैं बहुत ज़्यादा कि इनमें से जो लगभग 8 से 9 इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं उनका तो किसी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक नहीं है। इलेक्टेबल्स की मद में वो शायद कहीं ना कहीं बैठ जाएंगे किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ। पीपल्स पार्टी एक तरफ दावा करती है कि 20 से 22 लोग हैं जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि हमसे राब्ते में हैं। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब भी ये कहते हैं कि हम बातचीत कर रहे हैं और बड़ा खुला ओपन प्लेटफॉर्म है। तो अगर कुछ नंबर्स माइनस भी कर दिए जाएं मजीद, बैरिस्टर गौहर साहब की जो स्टेटमेंट है जिसमें कहा जी हल्फला में ले रखे हैं, ज़ाहिर है सियासत है, कुछ भी हो सकता है, तोड़ जोड़ की सियासत भी हो सकती है, लेकिन आपको लगता है कि अगर अपोजिशन में बैठना पड़ गया तो ये बड़ा मुश्किल अमल नहीं है? क्योंकि पीटीआई की सियासत में लफ्ज़ अपोजिशन एग्जिस्ट नहीं करता। हमने माजी में देखा कि वो असम्बली से वॉकआउट कर जाते थे, जब उनकी बात आई वो असम्बली से इस्तीफे दे दिए, छोड़ दिए, नाराज़ हो गए, सारी चीज़ें हो गई। तो अपोजिशन में बिठाना पॉसिबल होगा इन तमाम तर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को? ये तो बड़ा मुश्किल अमल है। देखिए, जो लोग बच जाएंगे इस सारे जोड़ तोड़ के अमल के बाद, चाहे वो कुछ लोग पीपल्स पार्टी में चले जाएं, कुछ लोग नून लीग के साथ चले जाएं, आदाद शुमार तो ज़ाहिर है भी बाद में सामने आ जाएंगे। जो लोग भी बचेंगे उनके लिए एक वाकई एक मुश्किल मरहला इस लिहाज से भी होगा कि इसमें ज़्यादातर वेल नोन लोग नहीं हैं जिनको कोई पॉलिटिक्स का ऑलरेडी छोड़ के जा चुके हैं। जी। तो कौमी असम्बली एक बहुत बड़ा फोरम होता है और आइन साजी का सबसे बड़ा एक इदारा है, तो वहाँ उनको मुश्किलात का सामना होगा। और ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में कि जब उनकी अपनी पूरी जो अपर लीडरशिप है वो मंजर आम पे इस तरीके से नहीं है, तो उनके लिए मुश्किलात तो आएंगी। उसका फिर बेहतरीन और अच्छा हल यही है कि वो अगर अपने आप को आते हैं, लाते हैं और अपनी एक शनाख्त के साथ आ जाते हैं असेंबली में, तो बैठकर काम करें, मिलकर काम करें और अब आगे की तरफ सोचें। और देखिए, कोई भी इलेक्शन जो है वो कोई आखिरी नहीं होता। आप आने वाले वक्त के लिए तैयारी कर लें। आपका अगर नैरेटिव जानदार है तो वो आगे आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा देगा और अपने आप को आप आइन साजी की तरफ, कानून साजी की तरफ, पॉजिटिव रोल की तरफ ले आएँ पाकिस्तान को। हमारा इमेज जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसको हमें ठीक करना है। और हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट है और जो हमारी स्टॉक मार्केट है वो अब सारी डिपेंड करती है हमारी अगली जो भी हमारा प्रोसेस होगा, कौमी असम्बली जब आगे बढ़ेगी, हुकूमत साजी होगी, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि सब मिल बैठ जाएँ। देखिए, अपोजिशन का होना तो बहुत अच्छी बात है और मैं समझता हूँ कि एक मजबूत अपोजिशन ही गवर्नमेंट को, जो भी हुक्मरान लोग होते हैं, उनको राह रास्त पर रखती है। वरना आपको पता है कि अगर अच्छी अपोजिशन ना हो तो फिर जो एक रूलिंग पार्टी होती है वो बहुत सारे काम उसमें कोताही भी हो जाती है, गफलत भी होती है, करप्शन भी हो सकती है। तो अच्छी अपोजिशन होना कोई बुरी बात नहीं है। जो लोग भी बचेंगे आज़ाद उम्मीदवार और वो अपने आप को एक टैग लगा लेते हैं कि वो जिस पार्टी के साथ हैं, और उनके अभी ये भी बात सामने आई थी कि वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तरफ दोबारा एक जा रहे हैं, तो अगर वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन उनका हो जाता है जिसकी वजह से सारा ये मसला हुआ और उनका एक निशान भी उनसे वापस लिया गया, तो अगर वो सारा प्रोसेस हो जाता है तो ज़ाहिर है एक फॉर्मेशन दोबारा से हो जाएगी, यानी पीटीआई का एक दोबारा से एक रिवाइवल भी हो सकता है। तो उस रिवाइवल होने के बाद वो एक कोशिश और करें और पाकिस्तान का ज़ाहिर हिस्सा रहते हुए उनको कोशिश करनी है और अगले इलेक्शन की तैयारी करें। वो इलेक्शन आने वाले वक्त में
اچھے رول کے ساتھ اپنا اگر وہ کردار ادا کرتے ہیں تو عین ممکن ہے کہ اگلے رزلٹ کے نتائج، اگلے الیکشن کے نتائج ان کے لیے بہت اچھے ہو جائیں اور وہ اپنے آپ کو منوا لیں. تو اسمبلی تو ایسا فورم ہے کہ وہ اپنے منوانے کی ایک جگہ ہے. تو آپ ہر پارٹی کا یہ حق ہے کہ اپنے آپ کو اسمبلی میں جا کر منوائے. صحیح، بالکل ٹھیک ہے. شیراز صاحب، اگر پچھلے دور کی بات کر لیں 2018 سے لے کے جب تک بانی چیئرمین جو پی ٹی آئی تھے، وہ جو حکومت میں تھے، پرائم منسٹر تھے، ہم نے کچھ دیکھا کہ کچھ یہ بھی باتیں سامنے آتی ہیں جس میں بڑا کلیئر انڈیکیشنز ہیں کہ وہاں پالیسیز کا بھی فقدان تھا. ملک کے لیے بہتر کس سمت میں نکلنا ہے، نہ تجربہ کاری بھی تھی، اس میں بہت سارے فیکٹرز انوالو تھے، غلط پالیسیز اپنائی گئیں، فیک نیریٹیوز سامنے آتے ہیں کہ جو کہ بتائے گئے. ساری زیادہ جو فوکس تھا وہ کاغذی کارروائی پہ تھا، جو امپلیمنٹیشن تھی وہ بھی نہیں رہا. تو یہ اس تمام تر چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اگر موجودہ اب سیٹ اپ کی بات کی جائے، جس میں بیرسٹر گور صاحب تو بڑے کانفیڈنٹ ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، ہم تو 180 سیٹیں لے کے حکومت بنانے جا رہے ہیں. یہ دعوے ایک طرف اگر رکھ بھی دیں تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی معاشی پلان موجود ہے، کوئی تجربہ کاری ہے؟ جبکہ جس طرح عابد صاحب نے کہا، یہ تو تمام نئے چہرے ہیں. جو پی ٹی آئی کی پرانی قیادت تھی وہ تو چھوڑ کے جا چکی آفٹر 9 مئی انسیڈنٹ. تو یہ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں پوری سچویشن میں؟ کیا یہ بہتر کوئی پالیسیز ہیں، تجربہ کاری ہوگی، یا پھر اگر بات کی جائے، کیونکہ ظاہر ہے یہ تو بڑے کم چانسز ہے کہ حکومت فارم کر پائیں. جو حالات آن گراؤنڈ دکھ رہے ہیں، دو بڑی پولیٹیکل پارٹیز اس وقت آپس میں رابطے میں، کیا کہیں گے اس سچویشن میں؟ دو چیزوں کو سامنے رکھ دیں آپ. جی. ایک تو جیسے 18 سے لے کے 22 تک ان کی حکومت رہی، تو اس میں بھی یہی باتیں چل رہی تھی کہ نئے لوگ ہیں، نیا تجربہ ہے، نئی چیزیں، لیکن وہ چیزیں سامنے بھی آئیں. اگر آپ بڑے بڑے پروجیکٹس کی بات کریں تو وہ بڑے بڑے پروجیکٹس نہیں دے سکے اس دور میں. صحیح. موٹر ویز ہوں، لوڈ شیڈنگ ہو، لائٹ کے کارخانے ہوں، اپنا ہیلتھ کا سسٹم ہو، یا جتنی بھی چیزیں تھیں وہ نہیں کر سکے. تو اس وقت بھی یہی دعوے کیے جا رہے تھے 18 میں کہ ہمارے پاس ایک معاشی ٹیم ہے. فائنانس منسٹر 4 سے 5 بار چینج ہوئے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے. اس کے بعد باقی چیزیں، سی ایم چینج ہوئے، پنجاب میں بہت سی جگہوں پہ یہ معاملات بنے، تو وہ اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر پائے. تو اس کو اگر اس کو موازنہ کیا جائے اور 13 سے اس کو کیا جائے، 8 سے 13 کو کیا جائے موازنہ، تو وہ ترقیاتی دور زیادہ ہوا تھا کام اس میں. تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو ایکسپیرینس تو ان کے پاس، یہ تو ایک پریکٹیکلی بات ہے کہ کم ہے. اچھا، گراؤنڈ ریئلٹیز پہ دیکھا جائے تو دعووں کرنوں میں اور کام کرنا ایک الگ چیز ہے. بہت فرق ہے. کیونکہ اگر آپ دعوے کرتے ہیں خالی، اس کے بعد جب آپ گورنمنٹ میں آتے ہیں تو لیٹ ڈیسیجن میکنگ کا ٹائم ہوتا ہے. جیسے شروع میں IMF میں نہیں گئے تھے، 18 میں نہیں جانا چاہ رہے تھے، اس کا نقصان ہوا ملک کو، معاشی طور پہ بڑا نقصان ہوا کہ بعد میں جانا پڑا. بعد میں جب ہم گئے تو ان کی شرائط ذرا زیادہ سخت ہو گئیں، تو ہم ٹائم پہ ڈیسیجنس نہیں لے پائے. اس کے بعد جب اب آپ اس دور کی بات کریں تو زیادہ ایکسپیرینس لوگ نہیں ہیں. مین قیادت ان کی جو ہے وہ اسکرین پہ نہیں ہے اس وقت، نہیں ہے، تو وہ ایکسپیرینس بھی وہ نہیں ہے. تو اس وقت جو ملک کو اگر آپ پریکٹیکلی سمت میں دیکھا جائیں کہ مضبوط کرنا ہے اور معاشی بنانا ہے، معاشی طور پہ ٹھیک کرنا ہے اس کو، اور آگے لے کے صحیح طریقے سے اسٹیبلٹی کی طرف لے کے جانا ہے، تو ایکسپیرینس کی ضرورت ہمیں پڑے گی چیزوں کی. تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی اس دور میں اس طرح ڈیلیور نہیں کر پائی. ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ آگے کریں گے، لیکن وہ ٹائم بھی نکل، کچھ اس میں وجوہات بھی ہیں. کووڈ بھی آ گیا بیچ میں، کووڈ کی وجہ سے بھی کافی ایشوز ہوئے. اچھا، پولیٹیکلی ذرا زیادہ ہم اس میں آ گئے کہ پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، یہ ہو رہی ہے، اس میں سیاسی استحکام نہیں آیا. کووڈ کا تو فائدہ ہوا نا پی ٹی آئی کو، کیونکہ ظاہر ہے وہ جہاں یہ بات کی جا رہی تھی کہ اگر کووڈ نہ آتا تو یہ تو ایک بلیسنگ ان ڈسگائز بن کے پی ٹی آئی کے لیے آئی، کیونکہ ظاہر ہے حکومت ایکسپینڈیچر زیرو تھا، اس ٹائم کے جو حالات تھے تمام تر گھر پہ تھے، لیکن جو انفلیشن، ڈیولپمنٹل بجٹ بھی تقریباً رک چکا تھا. تو جو خان صاحب نے کی سیاست تھی اس میں ہم دیکھتے تھے کہ 2 سال شاید بڑے مشکل سے چلتے. کووڈ تو بلیسنگ بن کے آیا، کیا کہیں گے؟ اس میں یہ تھا کہ دیکھیں کووڈ ایک طرف تو بلیسنگ تھا، لیکن اس کے بعد جو انفلیشن تو بڑا آیا پوری دنیا میں، پوری دنیا میں انفلیشن، ان چیزوں کو کنٹرول کرنا بھی بڑا مشکل تھا. لیکن اس وقت بھی ہم نے دیکھا کہ میچورٹی یہاں سے بھی تھی، کیونکہ سندھ سے جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی وہ ہر صورت میں سپورٹ کر رہی تھی. وہ صرف تمام جو سیاسی لیڈر تھے اس وقت بھی یہی کہہ رہے تھے کہ آپ چارٹ آف اکانومی کی طرف جائیں، بالکل معیشت کی طرف جائیں. یہ سیاسی انتقام یا یہ چیزیں یا کرپشن، یہ چیزیں ہاں کریں، سب چیزیں کریں، لیکن پہلے آپ اس کو جو ہے نا پریورٹیز کو چینج کریں. صحیح. تو اس وقت بھی جو پریورٹیز ہیں وہ بھی وہی ہونی چاہیے کہ جو بھی گورنمنٹ آئے بن جائے. اب ترقی کا دور ہونا چاہیے اس میں. جب تک ہم 5 سال تک بالکل جیسے 8 سے 13 کا جو ایک دور تھا، اگر آپ پیچھے جائیں 10-12 سال 15 سال، تو اس میں یعنی کہ 5 سال گورنمنٹ پولیٹیکل سسٹم چلا. صدر صاحب نے ٹائم پورا کیا، آصف زرداری تھے، باقی پرائم منسٹرز نے بھی ٹائم تقریباً 4 سال 4.25 سال تک، پھر اس کے بعد راجہ پرویز اشرف صاحب آئے تھے. تو اب جو ہے اس وقت اپنا گوہر صاحب کو بھی یہ سوچنا چاہیے، جو آزاد امیدوار ہیں پی ٹی آئی کے، جو ان کے پلیٹ فارمز ہیں، ان کو بھی یہ چیزیں سوچنی چاہیے.
अब फ्लेक्सिबिलिटी आपको दोनों तरफ से दिखानी पड़ेगी। देखें, कहा जाता है कि मियाँ साहब भी बड़े सख्त हैं इन मामलात में और बड़े सोच समझ के जो है बात करते हैं, लेकिन उन्होंने भी जो मेचोरिटी का जो है वो बिल्कुल उन्होंने फर्स्ट उन्होंने स्टेप पहला लिया कि जो हम आगे आ रहे हैं अब आप साहब मिले, उन्होंने सबको इन्वाइट किया। तो इस वक्त उनको भी सोचना चाहिए कि देखें अब अगर आप आपका बानी चेयरमैन के इमरान खान की बात करें, उनका भी एक मैसेज आया है, एक तरफ से उनका भी मैसेज आया है जेल से कि जो वकला उनकी बात बाहर कर रहे हैं कि ठीक है जो गुजर गया सो गुजर के अब आगे की देखें। देखिए उसमें भी एक पॉजिटिव अगर आप उसको लेना चाहें तो पॉजिटिव है, लेकिन वो पार्टी के जो बाहर जो लोग बैठे हुए हैं जो चला रहे हैं उनको भी चीजें ये देखनी प्रैक्टिकली जो है उनको देखा जाए कि हमें सिस्टम में आगे किस तरह जाना है, क्योंकि सिस्टम में रहना भी तो है ना, कि सिर्फ अपोजिशन तो नहीं करनी। और दूसरी बात जो इससे पहले भी हमीद साहब कर रहे थे कि उन्होंने कभी अपोजिशन देखी नहीं है। अपोजिशन सबसे ज्यादा जो है वो पीपल्स पार्टी ने देखी है, उन्होंने तो देखी नहीं अपोजिशन होती किस तरह है, कि क्योंकि उसमें भी तो आपको बर्दाश्त चाहिए, उसमें आपको सही आपको तनकीद चाहिए, अच्छी अपोजिशन, एक मुस्तहकम जो अपोजिशन। देखें जो 13 से 18 वाला दौर था उसमें इमरान खान की अपोजिशन जो थी, भले इतनी मेजॉरिटी में नहीं थे लेकिन अपोजिशन सख्त थी, तगड़ी थी। तो उस अपोजिशन की जो आपकी तनकीद होती है उस पर भी तो आवाम का ही फायदा होता है। तो दूसरा एक और बात मैं भी यहाँ पे कर लूँ कि जब ये अगर ये तोड़ जोड़ नहीं बन रहा, जैसे कि ये पार्टीज आपस में नहीं बन पा रही कोई, तो एक राय ये भी है एक तबके की कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपोजिशन लीडर बन जाए, यानी पीपल्स पार्टी अपोजिशन में आ जाए। यानी कि ये राय भी बन रही है कि अगर वो आ जाते हैं तो वो भी अच्छी अपोजिशन कर लेते हैं, यानी वो भी अवाम में हैं, मौजूद हैं, वो भी चीज़ों को देख सकते हैं। तो अब तो ये 2 दिन में इंशाल्लाह सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक है जी। हमीद साहब थोड़ी बात आगे लेके चलते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट, चूँकि अभी तो एक पार्लियामेंट ऐसी दिखाई देती है कि जिसमें तमाम तर स्टेक होल्डर्स को मिल के बैठने की ज़रूरत होगी तो ही गवर्नमेंट फॉर्म हो सकती है। लेकिन अगर आगे बढ़े हमारी मुआशी पॉलिसीज़ की तरफ से, अगर निगरान सेटअप ने जो इकदाम लिए, हमने देखा कि बहुत ज़्यादा चैलेंजेस थे निगरान हुकूमत पर, चाहे वो डॉलर की मद में हो, माफियाज थे, ज़ख़ीरा अंदोज़ी बहुत ज़्यादा थी, बॉर्डर पे स्मगलिंग थी, अफ़गान ट्रांजिट मॉनिटरिंग थी, उसके बाद बेशुमार चैलेंजेस थे। रिलीफ आवाम को कुछ देने की कोशिश की गई, पेट्रोल की मद में भी और बाकी चीज़ों की मद में भी। आपको नहीं लगता कि अब ये जो पॉलिसी सेट की गई है, ख़ासतौर पर SIFC का क़याम एक बहुत बड़ा संग मील था, आने वाली जो मुंतखब हुकूमत है उस पर सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी आयद होती है कि पहले दिन से जब वो मनसब संभालेंगे तो यही सारी पॉलिसी को कैरी फॉरवर्ड करना बड़ा ज़रूरी है, वरना बड़ी मुश्किल सूरत हाल हो जाएगी आने वाले चंद माह में। क्या कहेंगे? निगरान गवर्नमेंट जो होती है वो एक महदूद मैंडेट उनके पास होता है, वो मुल्क की सतह के जो बड़े फैसले हैं वो यकीनन नहीं करती जी, क्योंकि उस पर अगर वो करेगी तो उस पर तनकीद भी होती है। जैसे अभी एक आध ऐसे डिसीजन उन्होंने लिए जो कहे गए कि मुतनाज़ा हैं, तो इस तरह के फिर वो पीछे बैकफुट पे उनको जाना पड़ता है। तो निगरानों को ओवरऑल परफॉर्मेंस तो ठीक रही, इतनी कोई हम बुरा इनको नहीं कह सकते, यकीनन कोशिश होती है हर आने वाले की, लेकिन फिर वही बात आती है तजर्बेकारी ना तजर्बेकारी की। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने, ख़ासतौर पे पंजाब गवर्नमेंट का मैं जिक्र करूँगा, वहाँ के CM जितने मुतारिक नज़र आए, खैर वो तो हम उसको तो अच्छा खासा उनको टाइम मिला जी, और उन्होंने अपना अच्छा परफॉर्म किया, डिलीवरी भी करके दिखाई। तो ये एक पॉजिटिव चीज़। और एक PCB का चेयरमैन भी हमें मिल गया वहाँ से, जी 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 जी। तो ये कुछ अच्छी चीज़ें भी हुई हैं। और लेकिन असल जो चीज़ है ना, अब आने वाली हुकूमत को वक्त मिलेगा, 5 साल उनके पास है, 5 साल की वो पॉलिसी बनाए, पूरी चीज़ों का रिवाइवल करें, सब चीज़ें। लेकिन फिर वही बात आती है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। लेकिन अभी सब मेरा कहने का मकसद ये था, जो मैं पूछना चाह रहा था, कि ये जो माइलस्टोन सेट किए गए हैं, चूंकि हमने देखा कि एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल से पाकिस्तान को निकाला गया, जिसमें फॉरेन रिजर्व्स का मामला भी था, जिसमें करंट अकाउंट डेफिसिट्स भी थे, जिसमें और बड़ी चीज़ें थी। ये जो निगरान हुकूमत ने पॉलिसीज़ अपनाई हैं, कुछ साई ऑफ रिलीफ मिला है आवाम को, एक कॉन्फिडेंस है वो बिल्डअप हुआ है। आगे वाली आने वाली हुकूमत अगर इन पॉलिसीज़ को ब्रेक लगा देती है, एक अपनी नई पॉलिसी ले आती है, तो आपको नहीं लगता कि हम इस पोजीशन में नहीं है? इस ब्रेक लगाने की पोजीशन में तो यकीनन आने वाली हुकूमत भी नहीं होगी जी। जो अच्छी चीज़ें हैं वो उनको लेनी पड़ेंगी। ये तो हो ही नहीं सकता कि इतनी कोई ख़राब पॉलिसियाँ भी तो इनकी नहीं रही हैं, बड़ा अच्छा परफॉर्म मैंने जैसे कहा इन्होंने किया है। लेकिन असल चीज़ ये है कि एक मैनिफेस्टो दिया जाता है पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से कि हम इक़्तिदार में आकर इस तरह बेहतर करेंगे। आपकी मुल्क की मईशत क्या इन चीज़ों की इजाज़त देती है? जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़े बड़े ख्वाब दिखाए हैं, अब ये भी देखना पड़ेगा कि उनको कितना मौका मिलता है, वो क्या कर पाते हैं। सही। इसी तरह नून लीग ने जैसे 300 यूनिट फ्री बिजली वाली बात है, तो ये तो सर 50 लाख घर भी हैं,
50, हाँ जी, प्रॉमिस किया गया 50 लाख घरों का। बिल्कुल। और ये माजी में हमने देखा कि एक पॉलिटिकल पार्टी ने नारा लगाया था कि 1 नारा करोड़ लगाया नौकरियां था, देंगे, बाकायदा। 50 लाख घर बनाएंगे, और वो नारे धरे के धरे रह गए, बल्कि इनसाइड 10 लाख के लगभग नौकरियां चली गई आवाम की। हमें इन बातों की ज़रूरत है कि हमें अपनी मईशत को बेहतर करना चाहिए, बाहर की सरमायाकारी को फ़रोग़ देना चाहिए, जी। यहाँ पे रोज़गार के मौके पैदा करने पड़ेंगे, नौजवानों को एक अच्छा माहौल देना पड़ेगा, तब जाके हम कहीं अपने हालात पाँव बेहतर पर हो खड़े सकते हैं। बिल्कुल होंगे। ठीक, बिल्कुल वरना ये सरकारी इदारों की हालत ज़ार, हर किसी को सरकारी नौकरी आप नहीं दे सकते, जी लेकिन आप उस सरकारी नौकरी में जो कशिश है, जी जो चीज़ें हैं, उसको भी आपने देखना पड़ेगा। इन सब चीज़ों को बाहर प्राइवेट सेक्टर में हमें मुंतकिल करना पड़ेगा, प्राइवेट सेक्टर्स को बेहतर बनाना पड़ेगा, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही। नौजवानों को वहाँ पे जॉब्स के मौके देने पड़ेंगे, तभी जाके हमारे नौजवान भी कुछ बेहतर हो सकते हैं, बेहतर पोजीशन में। वरना आप देखिए मुल्क का टैलेंट जो है वो मायूस होकर अक्सर व बेशतर पाकिस्तान से बाहर, सरहदों से बाहर देख रहा है। अक्सर हमारी टैलेंट बड़े बासलाहियत नौजवान इस वक्त मुख्तलिफ ममालिक में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। वो खिदमात जो उनको अपने मुल्क में देनी चाहिए थी, वो मौके जो उनको अपने मुल्क में मिलने चाहिए थे, लेकिन बदकिस्मती से मादी की हुकूमतों की एक नाकिस पॉलिसियों की वजह से उनको वो मौके मुयसर नहीं है। बिल्कुल ठीक। अमीर साहब, मैं एक आखिरी रिमार्क आबिद साहब से लूँगा, फिर वक्त हमारे पास थोड़ा कम है। आबिद साहब, जिस तरह हम बात कर रहे हैं मुआशी चैलेंजेस की, फिर उसके बाद इस पूरे सिनेरियो में मैं 3 जो हमारे मनसब है उनका जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा। एक तो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अनवारुल हक काकड़ साहब की जिस तरह प्रोएक्टिवली वो सामने रहे हैं, इस फ्रंट पर डटे रहे हैं, उसके बाद से ज़्यादा अच्छी बिल्कुल उनके साथ हैंड इन हैंड हमारे आर्मी चीफ साहब की जो सपोर्ट रही, चाहे वो मुआशी चैलेंजेस हों, और फिर चीफ जस्टिस साहब के जो बड़े क्रूशल डिसीजंस हैं, जिसमें काजी फायज ईसा साहब बड़े प्रोएक्टिव अंदाज से, इंतखाबात का सेहरा भी आधा उनके सर जाता है, क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह उन्होंने ये डेट के मामले पे भी हमने देखा कि बड़े प्रोएक्टिवली एक ऑर्डर्स पास किए थे। ये तमाम तर जो एक कॉम्बिनेशन हमने देखा, ये बड़ा पॉजिटिव कॉम्बिनेशन है। आपको लगता है कि हुकूमतों को सीखने की ज़रूरत है, जो आने वाले मुंतखब सेटअप्स हैं उनको भी इस सेटअप से सीखने की ज़रूरत है? ये बिल्कुल सही है। उसकी वजह यह है कि देखिए, वो अगर एक छोटे दौर के लिए इतने अच्छे काम कर सकते हैं, तो अब जो आने वाला वक्त है वो तो 5 साल के लिए आया है, तो उनको तो एक तवील मुद्दत पॉलिसी के साथ, एक बड़े विजन के साथ काम करना चाहिए। और ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि जो निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब की कारकर्दगी है, वो मुझे तो कम से कम तवक्को से ज़्यादा अच्छी लगी। उनका जो पूरे दौर में रवैया रहा और जो उनकी गुफ्तगू रही, जो हम मीडिया पे देखते रहे, वो अच्छा उनका रहा बर्ताव। और इसी तरह जो अदालत से फैसले आते रहे, उसमें आप तो 50% कह रहे हैं, मैं तो उससे भी ज़्यादा उसको क्रेडिट देना चाहता हूँ कि अगर वो स्ट्रॉन्ग इसके ऊपर वो ना लेते तो शायद इलेक्शन थोड़ा सा, बहुत सारे जवाब सामने आ रहे थे, कभी कोई सर्दी का बहाना था, कभी कोई, तो उन्होंने इन सारी चीज़ों को वो किया और उसको अमली तौर पे यकीनी बनाया, तो उससे सारे इदारों में एक ताकत पैदा हुई कि जो हमारे पीछे सुप्रीम कोर्ट खड़ी हुई है। तो ये सारी चीज़ें हो गई हैं, अल्लाह का शुक्र है। हमें आगे की तरफ देखना है, जो मेरे ख्याल से हम सबका एक ख्याल है। राइट सर, बहुत शुक्रिया। वक्त की किल्लत है, ये टॉपिक बड़ा वसी है। शिराज साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आप तशरीफ लाए, वक्त निकाला। आबिद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। हमीद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। यहाँ लेते हैं आपसे इजाज़त, और आपसे मुलाकात होगी अगले जुमे की सुबह। ऑन दैट नोट कि जो अगले जुमे की सुबह है वो एक और मुंतखब सेटअप हम देख पाएंगे, क्योंकि ज़ाहिर है वक्त कम है, बहुत कुछ करना बाकी है। तो मेरे ख्याल पाकिस्तान को पहले रखते हुए हम सब ये दुआ करते हैं कि जो आने वाला मुंतखब सेटअप है पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा साबित हो। कीप वॉचिंग डिबेट एट इट।